आज की इस वीडियो में हम बेरंग की आने वाली एक साथ की मुकम्मल कहानी शेयर करने जा रहे हैं। ये भी मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे बताया कि आप इसके बिहाइंड द सीन्स देखें, जहां पर स्टोरी वाज़ेह हो रही है कि आयमा की दूसरी शादी होगी। लेकिन मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि ड्रामे को और कितना घसीटेंगे। आयमा की कब इद्दत ख़त्म होगी, कब इसकी दूसरी शादी होगी, कब इसका अंजाम सामने आएगा। लेकिन इनके कहने पर जब मैंने इस ड्रामे के बिहाइंड द सीन्स देखे कि आयमा की दूसरी शादी हुई, तब मुझे समझ आई कि ड्रामा अब कौन सा मोड़ लेने वाला है। तो आगे की एक साथ की कहानी इन बिहाइंड द सीन्स को देखकर मैंने प्रिडिक्ट की है। सो होप सो आपको पसंद आएगी। तो जैसा कि अब तक आपने देखा कि मेरी तरह सभी दुखी थे कि शहरयार को मरना नहीं चाहिए था, इसे क्यों मार दिया। लेकिन अब ड्रामे के आगे की कहानी जैसे मुझे पता चली है, इसके बाद शहरयार का मरना वाकई ज़रूरी था। तभी तो फाखरा बेगम को अपनी गलतियों का एहसास होता और आयमा का अंजाम भी सामने आता। तो शहरयार की मौत के बाद एक तरफ आयमा है जो इद्दत ख़त्म होने का बेसब्री से इंतज़ार कर रही है ताकि अपनी ज़िंदगी को एक बार फिर से शुरू कर सके। वहीं दूसरी तरफ एमल है, इद्दत ख़त्म होने के बाद अपनी जॉब कंटिन्यू करना चाहती है, जहां पर इतनी छुट्टियां लेने के बाद अपने बॉस के सामने जाकर अपनी पोजीशन क्लियर करती है कि मैं इद्दत में थी इसलिए ऑफिस नहीं आ सकी और ना ही किसी को इन्फॉर्म कर सकी। अब इसका बॉस जो एक खूबसूरत और हैंडसम शख्स दिखाया गया है, हैरान होता है एमल को देखकर कि मुझे तो लगा था कि आप अनमैरिड हैं। बहरहाल बहुत अफसोस हुआ आपके हस्बैंड की डेथ का सुनकर। आप दोबारा से अपनी जॉब कंटिन्यू कर सकती हैं। अब एमल जो अपने काम से काम रखने वाली लड़की थी, बस लेकिन अपने बॉस को पसंद आने लगी। वो बिना लगी लपटी रखने के या कोई ओछी हरकत करने के सीधा इसे प्रपोज कर देते हैं अपने ऑफिस में बुला कर कि मैं आपसे शादी करना चाहता हूँ। ये सुनकर एमल परेशान, ये आप क्या कह रहे हैं, आप जानते हैं कि मैं एक बेवा हूँ। जिस पर इसका बॉस कहता है तो इसमें कौन सी गलत बात है, बेवा से शादी करना कौन सा जुर्म है। मुझे आप अच्छी लगी, सुलझी हुई अपनी लाइफ पार्टनर के तौर पर मैं जैसी लड़की को आइडियलाइज करता हूँ आप बिल्कुल वैसी हैं। ऐसे में एमल साफ मना कर देती है, आप मेरे पीछे क्यों पड़ गए हैं, मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देते, मुझे नहीं करनी शादी और नहीं किसी पर एतबार कर सकती दोबारा। मैं बहुत धोखे खाए हैं मैंने अपनी ज़िंदगी में, लेकिन ये शख्स अपनी ज़िद से नहीं हटने वाला। मैं इज्जत के साथ आपके घर रिश्ता भेजूंगा, उम्मीद है कि आप इनकार नहीं करेंगी। वो अपनी माँ को भेजता है एमल के पेरेंट्स के पास, जो खुद एक सुलझी हुई सीधी सादी सी खातून है, कोई दौलत का घमंड नहीं, फाखरा बेगम की तरह वो मगरूर नहीं है। वो बड़े प्यार से एमल का रिश्ता मांगती है अपने बेटे के लिए। वहीं एमल परेशान कि मैं अपने ऊपर ये ठप्पा नहीं लगा सकती कि मैंने अपने बॉस को फंसा लिया। वो इनकार करती है। इस पर खातून मुस्कुराते हुए इसे कहती हैं, कौन तुम्हें ये इल्ज़ाम देगा कि तुमने अपने बॉस को फंसाया, बल्कि मेरे बेटे को तुम पसंद आई हो और मुझे भी अच्छी लगी हो, फैमिली भी अच्छी है, कोई एतराज़ नहीं हमें, तुम टाइम ले लो लेकिन इनकार मत करना। वो इतने प्यार से एमल का हाथ मांगती हैं कि इसके माँ बाप भी सोच में पड़ जाते हैं। वहीं एमल का एक ही जवाब, मुझे शादी नहीं करनी दोबारा। वहीं दूसरी तरफ इद्दत ख़त्म होने के बाद आयमा ने तो जैसे अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए। सबसे पहले तो अपनी खाला की जितनी जायदाद हो सके समेट लेती है। शहरयार से भी काफ़ी कुछ हत्या चुकी थी, खाला को भी चूना लगाकर ये दोनों माँ बेटियाँ अपना बैंक बैलेंस भर रही हैं। ऐसे में आयमा की ज़िंदगी में आता है एक अमीर कबीर लड़का जो आयमा को इम्प्रेस कर जाता है अपनी दौलत दिखाकर। असल में वो बहुत बड़ा फ्रॉडिया निकलेगा और इसने भांप लिया था कि आयमा के पास काफ़ी पैसा है, इसलिए वो अमीर कबीर लड़का बनकर आयमा की ज़िंदगी में आया ताकि आयमा को अपना मुस्तकबिल खुशगवार नज़र आए। इसके साथ वो इसकी मोहब्बत के जाल में फंस जाती है, अपनी दौलत के जलवे दिखाता है, अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ, बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स में आयमा को डिनर करवा, बड़े बड़े तोहफे तहाइफ और बड़ा सा घर भी दिखाता है। आयमा को लगता है वो इतनी खुशकिस्मत है कि ज़िंदगी इस पर इतनी मेहरबान हो गई। दोबारा जो अफान पर डोरे डाल रही थी, लानत भेजती है कि मैं फजूल में इसे पटाने की कोशिश करती रही इस घर की बहू बनने के लिए। कितने जतन किए मैंने, इस घर से बाहर की दुनिया कितनी हसीन है ये तो मुझे आज पता चला। वो अपनी माँ को भी ये सबस बाग दिखाती है कि खाला के रहमो करम पर पड़ी रहेंगी सारी ज़िंदगी। अब मैं आपको शादी करने के बाद अपने साथ अपने बड़े से घर में लेकर जाऊंगी और आप वहाँ पर अपना हुक्म चलाइएगा, राज कीजिएगा। दुर्दाना बेगम भी खुश हो जाती हैं। अब दोनों माँ बेटी जितना खींच सकती थी, लूट सकती थी, फाखरा बेगम को लूट कर यहाँ से चली जाती हैं। आयमा उस लड़के से निकाह कर लेती
لیتی ہے، بہت خوش ہے، اپنی ماں کو بھی اپنے ساتھ لے کر جا رہی ہے۔ دلہن بنی گاڑی کی فرنٹ سیٹ پر بیٹھی یہ لڑکا اکیلا ہی اپنے دوستوں کے ساتھ نکاح کرنے آیا تھا، کوئی رشتہ دار نہیں، کوئی فیملی ممبر نہیں، نہ دردانہ بیگم نے پوچھا اور نہ ہی آئمہ نے، انہیں تو بس اس شخص کی دولت نے اندھا کر دیا تھا۔ اب یہ تینوں جا رہے ہیں گاڑی میں، جب ایک جھٹکے سے یہ لڑکا گاڑی روکتا ہے۔ آئمہ حیران، گاڑی کیوں روک دی آپ نے؟ کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے؟ اس پر یہ کہتا ہے کہ آنٹی آپ اتریے گاڑی سے۔ آئمہ پریشان، کیا ہوا؟ آپ امی کو گاڑی سے کیوں اتار رہے ہیں؟ اس پر وہ کہتا ہے میں انہیں اپنے ساتھ نہیں لے کر جا سکتا۔ دردانہ بیگم پریشان، کیا مطلب نہیں لے کر جا سکتے؟ شادی سے پہلے تو تم نے یہی کہا تھا کہ میں آئمہ کے ساتھ رہوں گی، جس پر وہ کہتا ہے کہ میری مجبوری ہے، میں آپ کو اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا، آپ پلیز میری گاڑی سے اتریے۔ یہ سن کر آئمہ پریشان روتے ہوئے اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے، پیچھے مڑ مڑ کر دیکھتی ہے، آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ امی کہاں جائیں گی اتنی رات کو اتنی سنسان جگہ پر؟ جس پر وہ شخص کہتا ہے یہ میرا مسئلہ نہیں، آپ امی سے کہیے میری گاڑی سے اتریں۔ اب دردانہ بیگم غصے میں گاڑی سے تو اتر جاتی ہے، لیکن کہاں جائیں گی؟ آخر بہن کو اپنا اصل چہرہ دکھا چکی تھی کہ سامنے اپنے اندر کا زہر اگل کر ہی آئی تھی کہ ساری زندگی نفرت کرتی آئی ہوں میں آپ سے، حسد ہے مجھے آپ سے، اس لیے آپ کے کان بھرتی رہی، آپ کی بہوؤں کے خلاف، اور بھی نہ جانے کیا کیا فاخرہ بیگم سے کہہ کر وہ وہاں سے نکلی تھی۔ اب وہاں دوبارہ جانے کی تو ہمت نہیں ہو رہی، اور اس سنسان سڑک پر کہاں جائیں یہ پریشانی الگ۔ ایسے میں ایک سنیچر آتا ہے، ہاتھ میں بندوق پکڑے، دردانہ بیگم سے کہتا ہے بڑھیا اتار سارا زیور جولری سب مجھے دے فوراً۔ اب دردانہ ڈر کر چیخنا شروع کرتی ہے تو وہ سنیچر اس پر چلاتا ہے گولی مار دوں گا میں تجھے اگر تیری آواز نکلی تو، اتار جلدی زیور۔ دردانہ بیگم فوراً سے اپنے ایئرنگ اتار کر اس کے ہاتھ میں پکڑاتی ہے، جس پر وہ کہتا ہے یہ گلے سے بھی اتار زیور۔ چونکہ بیٹی کی شادی کے لیے تیار ہوئی تھی اس لیے کافی زیور پہن رکھا تھا، اب گلے سے لاکٹ اتارتے ہوئے جھجک رہی تھی، یہ نکلی ہے، تمہارے کسی کام کا نہیں۔ جس پر وہ شخص چلاتا ہے پاگل سمجھ رکھا ہے تو نے مجھے؟ اتارتی ہے کہ گولی ماروں؟ اس سے پہلے کہ دردانہ بیگم اپنے آپ کو بچاتی اور مدد کے لیے پکارتی، یہ شخص سچ میں دردانہ کو گولی مار دیتا ہے اور اس کے گلے سے لاکٹ کھینچ کر لے کر فرار ہو جاتا ہے۔ اب اس سنسان سڑک پر گولی لگی دردانہ بیگم وہیں پڑی تڑپ تڑپ کر مر جاتی ہے۔ یہی اس عورت کا انجام دکھائیں گے اس ڈرامے میں۔ وہی آئمہ جو سارے رستے اپنے نئے دلہا پر چلاتی رہی، آپ نے یہ ٹھیک نہیں کیا، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، میری امی کو آپ نے رستے میں اتار دیا، کہاں ہوں گی، کس حال میں ہوں گی، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ ایسے میں یہ شخص اسے چپ کرواتا ہے کہ میرے سر میں درد ہو رہی ہے، آواز بند رکھو اپنی۔ ایسے میں آئمہ پریشان، آپ ایسے تو نہیں تھے، آپ میرے ساتھ طرح کا برتاؤ کر رہے ہیں، ابھی تو ہماری شادی کو کچھ ہی گھنٹے ہوئے ہیں اور آپ میرے ساتھ یہ سب کر رہے ہیں، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا، مجھے بھی یہیں اتار دیں۔ ایسے میں یہ شخص چلاتا ہے پاگل سمجھ رکھا ہے، اتنا پیسہ لٹایا تجھ پر، تجھے پٹانے کے لیے کتنا نقصان ہو گیا میرا۔ آئمہ پریشان، کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ ایسے میں وہ ایک غریب محلے کے ٹوٹے پھوٹے گھر کے آگے جب یہ گاڑی روکتا ہے تو آئمہ مزید حیران ہوتی ہے، یہ کہاں لے آئے آپ مجھے؟ جس پر وہ کہتا ہے اپنے گھر، اور کہاں لے کر جاتا؟ آئمہ پریشان، لیکن آپ کی وہ کوٹھی، وہ گاڑیاں، وہ سب کیا تھا؟ وہ جھوٹ تھا؟ جس پر یہ شخص کہتا ہے تو اور کیا، تو جیسی لڑکی کو پٹانے کے لیے سب کچھ کرائے پر لینا پڑا مجھے اور اب سب کچھ واپس دیا، تو یہ ہے میری اصلیت۔ وہ آئمہ کو کھینچتا ہوا گھر کے اندر لے کر آتا ہے، گھر کی حالت دیکھ کر آئمہ کی چیخیں نکل جاتی ہیں، ٹوٹا ہوا گھر، سیمنٹ اکھڑے ہوئے فرش۔ آئمہ پریشان، آپ نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا، اتنے بڑے فراڈ نکلے آپ۔ جس پر وہ شخص کہتا ہے اپنی بکواس بند کر، یہ جو لاکھوں کا مجھ پر قرض چڑھ گیا نا تیری وجہ سے، وہ اب تو ہی اتارے گی۔ آئمہ چیختی ہے میں آپ کے ساتھ یہاں نہیں رہوں گی، میں جا رہی ہوں یہاں سے۔ جس پر یہ شخص ہاتھ اٹھاتا ہے آئمہ پر اور مار مار کر اس کو نیلو نیل کر دیتا ہے، ایک قدم بھی اس گھر سے باہر نکالا نا تو جان سے مار دوں گا تجھے، ٹانگیں توڑ کر کسی ویرانے میں پھینکاؤں گا۔ آئمہ خوف زدہ ہو جاتی ہے اس شخص سے، یہ شخص اسے کمرے میں بند رکھتا ہے جب تک آئمہ اس کی بات نہیں مان لیتی۔ آخرکار وہ روتی ہوئی زخموں سے چور اس کے آگے ہاتھ جوڑتی ہے، تم چاہتے کیا ہو؟ جس پر وہ کہتا ہے کہ جتنا بھی بینک بیلنس ہے نا تیرے پاس، سب میرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دے چپ چاپ۔ یہ سن کر آئمہ پریشان، میرے پاس تو کچھ نہیں ہے۔ اس پر یہ شخص ہنستا ہے، مجھ سے چلاکیاں کرے گی، سب کچھ جانتا ہوں میں تمہارے بارے میں، کس طرح تم نے اپنے مرحوم شوہر کی جائیداد پر قبضہ کیا، کس طرح اپنی خالہ سے سب کچھ لوٹا، تم ماں بیٹیوں کی نا رگ رگ سے واقف ہوں میں، اور تیری ماں
बताना भूल गया मैं, कल रात को कोई इसे गोली मार गया, वहीं सड़क पर मर गई बेचारी। ये सुनकर आयमा चीखती है, ये क्या कह रहे हो तुम? झूठ बोल रहे हो, ऐसा नहीं हो सकता, मेरी माँ नहीं मर सकती। जिस पर वो कहता है कि सुबह गया था मैं जहाँ पर उसे उतारा था पता करने, वहाँ से ही पता चला मुझे ईदी सेंटर वाले इसकी बॉडी उठाकर ले जा रहे थे। आयमा को यकीन नहीं आता, कोई इसकी मदद नहीं कर सकता, फ़ोन इसके पास नहीं, वो अफान को फ़ोन करके मदद के लिए बुला ले। उस शख्स से ने इसे पूरी तरह से कैद करके रखा है। ऐसे में आखिरकार इसकी मारे खा खा कर आयमा इसके आगे हाथ जोड़ती है, मैं तुम्हें सब कुछ दे दूंगी, सारा रुपया पैसा जो कुछ चाहिए मैं तुम्हें सब कुछ दे दूंगी, मुझे यहाँ से जाने दो। जिस पर वो शख्स हंसता है, सब कुछ तो वैसे ही मेरा है और तुम्हें मैं किस खुशी में यहाँ से जाने दूँ ताकि तुम बाहर जाकर पुलिस को बताओ कि मेरे बारे में, मुझे पकड़वाओ। इस घर से तो तुम्हारी अब लाश ही निकलेगी। तो अंजाम देखकर आयमा का सबके दिल को ठंड पड़ ही गई होगी। जो कुछ अब तक वो करती आई है ना, इसका अंजाम इस कदर भयानक ही होना चाहिए था। वहीं एमल आखिरकार सबके समझाने पर मान जाती है और दूसरी बार इसकी शादी इसके बॉस से हो जाती है, वो भी अपनी लाइफ में खुश होगी। वहीं एनी अफान को कबूल कर लेती है अपने शोहर के तौर पर और फाखरा बेगम अपने बेटे और बहू को गले से लगाए रोते हुए कहती हैं, काश मैं ये सब पहले समझ जाती कि बहू भी किसी की बेटी होती है। इस पर जुल्म करके अंजाम हमें इसी दुनिया में देखने मिल जाता है। अपनी बेटी को भी वो इसका हिस्सा दे देंगी, ये सोचकर कि अगर वो लोग लालची होते तो इसकी बेटी को कब का घर से निकाल चुके होते। वो नहीं चाहती कि जो कुछ उन्होंने अपनी बहुओं के साथ किया वो इनकी बेटी के सामने भी आए, इसलिए इसका हिस्सा दे देंगी और गले से लगाएंगे कि मुझे माफ़ कर देना। यूँ इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग दिखाई जाएगी जब सब खुश हैं, एमल अपने शोहर के साथ, एनी अफान के साथ और फाखरा बेगम भी शुक्र अदा कर रही हैं अपने रब का और माफ़िया मांग रही हैं अपने रब से अपने गरूर और तकब्बुर का जो इन्होंने सारी ज़िंदगी अपनी दौलत पर किया। इनकी असल दौलत तो इनके बेटे थे, वो छिन गए तो इनके पास कुछ नहीं बचा। खैर ड्रामे की हैप्पी एंडिंग दिखा दी जाएगी। होप सो कि बिहाइंड द सीन से जो मैंने इस ड्रामे की कहानी को प्रिडिक्ट किया है, होप सो कि ड्रामे का एंड ऐसा ही हो। तो अगर स्टोरी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।